प्यार दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, हम आप सभी के लिए हज़रत मौलाना कारी हनीफ साहब का बहुत ही प्यारा बयान लेकर आए हैं। दोस्तों, आज का उन्वान है हज़रत उस्मान गनी का दोस्तों बहुत ही प्यारा वाक़या। दोस्तों, जिसे बहुत ही प्यारे अंदाज से बयान फरमा रहे हैं कारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह। दोस्तों, आपसे गुजारिश है बयान को मुकम्मल सुनिएगा और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना। चलो चलते हैं इस बयान की ओर। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ वइन तवल्लौ फइन्नमा हुम फी शिक़ाक़ फसयक्फ़ीकहुमुल्लाहु वहुवस्समीउल अलीम। सिब्ग़तुल्लाह वमन अहसनु मिनल्लाहि सिब्ग़तन व नहनु लहु आबिदून। क़ुल अतुहाज्जूनना फ़िल्लाह व हुवा रब्बुना व रब्बुकुम व लना आमालुना व लकुम आमालुकुम व नहनु लहु मुख़लिसून। सदक़ल्लाहु मौलाना अल-अलिय्युल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश-शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन सैयदना उस्मान ज़ुन्नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जनाब अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन सैयदना उस्मान ज़ुन्नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो जलीलुल क़दर सहाबी है, खलीफे सालिस है। अल्लाह तबारक व तआला का वो बरगुज़ीदा बंदा है कि जिसको कई चीज़ें अल्लाह पाक ने इम्तियाज़ी अता फरमाई। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीबी रिश्तेदारी है। इस तरह का रिश्ता है हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हजरत अब्दुल्लाह जब पैदा हुए तो जोड़ा पैदा हुआ। हुजूर के वालिद जो पैदा हुए हजरत अब्दुल्लाह, तो साथ एक लड़की पैदा हुई, जोड़ा पैदा हुआ। अब्दुल मुत्तलिब के घर में एक वक्त में एक साथ में एक जोड़ा पैदा हुआ, एक लड़का और एक लड़की। खुदावंद करीम ने हजरत अब्दुल्लाह को तो इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वालिद और बाप बना दिया। खुदा की रहमत से लड़की भी क्यों महरूम रहती जो हजूर के वालिद के साथ पैदा हुई। हजरत बैज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ये हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की नानी है।
बड़ा करीब का रिश्ता है हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत करीब का रिश्ता है। आज तो जिनका दूर से भी वास्ता नहीं है, 3 हिस्से लोग सैयद बने फिरते हैं, हुजूर के रिश्तेदार बनते हैं। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु इतना करीबी रिश्तेदार है और अल्लाह पाक ने लड़का लड़की दोनों को ही नवाज दिया। फरमाया अब्दुल्ला तेरे बेटे को हामिल कुरान बनाऊंगा, बैजा तेरे नवासे को जामिल कुरान बनाऊंगा। अपनी नियामत से, अपनी करीमी से, अपनी रहमत से तुम में से किसी को भी मायूस नहीं होने दूंगा, किसी को भी तुम में से कम नहीं रहने दूंगा। इससे बढ़कर क्या रिश्ता होगा? पैदाइशी रिश्ते, माँ बाप के रिश्ते तो थे ही। हजरत बैदा का वालिद भी हजरत अब्दुल मुत्तलिब और हजरत अब्दुल्ला के वालिद भी हजरत अब्दुल मुत्तलिब, तो करीब का रिश्ता है हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु का हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से। फिर उस्मान मक्के के मशहूर ताजिर अमीर आदमी, और जिसने देर नहीं लगाई इस्लाम कबूल करने के मामले में। उधर जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कलमे की तलकीन फरमाई, तबलीग फरमाई, फौरन कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। वजह क्या थी? तबीयत में शराफत पहले से थी, तबीयत में शराफत पहले से थी, निज़ाफत पहले से थी, हया पहले से ही था। चुनांचे हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं अच्छा भला जवान था जब ईमान लाया और मैंने कलमा पढ़ा हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे, मगर कसम खा के फरमाते हैं कि ना ईमान लाने से पहले और ना ईमान लाने के बाद मैं कसम खाता हूँ मेरी जुबान से सारी उम्र में कभी झूठ नहीं निकला। तुम नमाजी बैठे हो, हाजी बैठे हो, तस्बीहों वाले बैठे हो, जन्नत के ठेकेदार बने बैठे हो, है कोई माई का लाल तुम में से ये कसम खाए कि मैंने सारी उम्र में कभी झूठ नहीं बोला? हाँ, ये कसम तो हम और आप खा सकते हैं कि सारी जिंदगी में सच कभी नहीं बोला। मुसलमान और सच बोले, यानी उस्मान की हालत देखें आप। फरमाते हैं कि पैदाइश से लेकर और आखिरी वक्त तक सारी उम्र में मेरी जुबान से झूठ नहीं निकला। वो कितना पारसा, कितना पाक इंसान होगा, वो कितना पाक बाद इंसान होगा। और खुद ही इरशाद फरमाते हैं जनाब उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु कि ईमान लाने से पहले भी और ईमान लाने के बाद भी आखिरी सांस तक बदकारी तो क्या, जिना तो क्या, फरमाते हैं मेरी आंख ने जिना नहीं किया। असल बदमाशी तो क्या करते, नौजुबिल्लाह बदकारी तो क्या होती, जिना तो क्या करते, फरमाते हैं मेरी आंख ने भी जिना नहीं किया। और एक और सीधी सी बात अर्ज करूं कि मैं और आप अपनी बेटी के लिए चाहे कितना लुच्चा लफंगा बदमाश क्यों ना हो, लेकिन अपनी बेटी के लिए शराब शरीफ दामाद ढूंढता है, हया वाला दामाद जवाई तलाश करते हैं सब लोग। चाहे 100 लुच्चों का एक लुच्चा हो, 100 बदमाशों का एक बदमाश हो, अपनी बेटी के लिए फिर भी हया वाला और शरीफ आदमी तलाश करता है। तो हम तो इतने सियाने कि अपनी बच्चियों के लिए शरीफ आदमी ढूंढते हैं, और नऊज़ुबिल्लाह मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खुदा के हुक्म और खुदा की इजाजत के बगैर सांस भी नहीं लेते। मेरा ईमान है सरकार ने जो 2 बेटियां दी अल्लाह से पूछ के दी। तुम अपनी बेटी का रिश्ता दोगे मामे से पूछकर, तुम अपनी बेटी का रिश्ता दोगे सास से पूछकर, तुम अपनी बेटी का रिश्ता दोगे सौरे से पूछकर, साले से पूछकर, रिश्तेदारों से पूछकर, भाई से मशवरा करके, बीवी से मशवरा करके, और काली कमली वाले ने उस्मान को बेटियां दी खुदा से पूछकर।
بہت بڑا عظیم مقام ہے جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ جب ایمان لائے تو باپ نے رسیوں میں باندھ دیا اور بڑا مارا۔ اللہ غنی اس کو صاف صاف جواب دے دیا، فرمایا کلمہ خون کے قطرے قطرے میں بس چکا ہے، اب تیرے بس کی بات نہیں، اب یہ کلمہ مجھ سے ہٹانا، میرے دل سے نکالنا، یہ تیرے بس کی بات نہیں۔ مارنے کے اگر تیرا پروگرام ہے تو مارتا تھک جائے گا، میں مار کھاتا نہ تھکوں گا۔ اتنا شریف انسان، اتنا پاک باد انسان، اتنا شرافت والا انسان خود قسم کھا کے فرماتے ہیں ساری زندگی میں، ساری عمر میں، ساری حیاتی میں، تمام کی تمام زندگی میں، اسلام لانے سے پہلے بھی بعد میں بھی، فرمایا چھپے ہوئے بند غسل خانے میں بھی کبھی بغیر کپڑے کے میں نے غسل نہیں کیا۔ جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی، اتنا ادب والا، اتنا حیا والا، اتنا غیرت والا، جناب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف فرمائے، آپ نے اپنے قدم مبارک دراز فرمائے ہوئے ہیں، آپ نے پیر مبارک پھیلا رکھے ہیں، آرام فرما رہے ہیں۔ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، اسی طرح سے لیٹے رہے۔ جناب فاروق اعظم تشریف لائے، اسی طرح سے آپ آرام فرماتے رہے۔ جب حضرت عثمان تشریف لائے اٹھ کے بیٹھ گئے، اپنے قدموں پہ پیروں پہ بلکہ کپڑا ڈال لیا۔ پوچھنے والے نے پوچھا کالی کملی والے ابو بکر صدیق تشریف لائے، آپ آرام فرماتے رہے، جناب فاروق اعظم تشریف لائے، آپ آرام فرماتے رہے، اور حضرت عثمان آئے اٹھ کے بیٹھ گئے، اپنے قدموں پہ پیروں پہ کپڑا ڈال لیا، فرمانے لگے او لوگو تم کیا جانو، تمہیں کیا معلوم ہے، عثمان وہ ہے جس سے آسمان کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ جس عثمان کا فرشتے بھی حیا کرتے ہیں میں ادب کیوں نہ کروں؟ وہ عثمان شرم و حیا کا پیکر، غیرت کا مجسمہ، بے شمار نرالی چیزیں ہیں۔ حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی لخت جگر، آپ کی نور نظر سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی حضور کی بیٹی، حضور کا داماد، دونوں میاں بیوی ایک جگہ بیٹھے ہیں۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے اور دیکھ کے فرمانے لگے مجھے قسم ہے اس پروردگار کی، میں نے ساری زندگی میں اتنا حسین جوڑا نہیں دیکھا۔ حسین جس کو حسین کہے، ہمارا عقیدہ اور ایمان ہے کہ 100 میں سے ایک حصہ پوری دنیا کو حسن ملا اور 100 میں سے 99 حصے حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے عطا فرمائے، جو اتنا حسین ہو، جو اتنا خوبصورت ہو، اور وہ دوسرے کو حسین کہے تو وہ کتنا حسین ہوگا۔ یہ فرمایا میں نے اتنا حسین جوڑا نہیں دیکھا۔ کتنا خوبصورت جوان ہوگا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور پھر ہجرت فرمانے کے لیے جب حبشے کی طرف تشریف لے گئے، بڑی تکلیف اٹھائی ہے مکہ مکرمہ میں۔ جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پتہ چلا کہ آج آقا آمنہ کے در یتیم کالی کملی والے کا 5 دن کا فاقہ ہے۔ حضرت عثمان اٹھے، جو گھر میں کھانا پکا ہوا تھا وہ بھی اٹھا لیا، کچا ریشن بھی اٹھا لیا، اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آ کر کے پیش کر دیا۔ اور جو بات کہی ہے وہ ہم کبھی بھی نہ کہہ سکیں گے۔ جو بات عثمان نے اس وقت کہی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نہ ہم کر سکتے ہیں، نہ ہم کہہ سکتے ہیں، نہ ہم نبھا سکتے ہیں، نہ ہمارا وہ منہ ہے، ہم کیسے کہیں۔
جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کر دیا کالی کملی والے آپ نے 5 دن کا فاقہ کیوں کاٹا؟ آپ نے فاقہ کیوں کیا؟ اتنی تکلیف کیوں اٹھائی؟ واللہ قسم ہے اس ذات کے جس کے قبضے میں میری جان ہے، یہ مال میرا نہیں، یہ سارے کا سارا تیرا ہے۔ یہ تو مال ہی آپ کا ہے، میری جان بھی آپ کی ہے، میرا مال بھی آپ کا ہے، آپ اس میں جو چاہے تصرف فرمائیں۔ آپ نے فاقہ کیوں کاٹا؟ یہ مال میرا ہے ہی نہیں، یہ تو سارا ہی آپ کا ہے، اور میں غلام جو تیرا ہوں، میں غلام جو آپ کا ہوں، پھر میرا تو کچھ بھی نہیں۔ سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ساتھ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے ہیں، مکہ مکرمہ سے کئی میل باہر تشریف لے گئے، ہجرت فرما کے جا رہے ہیں میاں بیوی حبشے کی طرف۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوط علیہ السلام کے بعد عثمان پہلا آدمی ہے جو بیوی کو لے کر کے دین ایمان کے لیے ہجرت کر رہا ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام کے بعد پہلا آدمی ہے، پہلا جوان ہے عثمان، جو گھر والوں سمیت ہجرت کر رہا ہے، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہوئے، اپنا دین بچانے کے لیے، اپنا ایمان بچانے کے لیے، اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اپنے مولا کو خوش کرنے کے لیے وطن سے بے وطن ہو رہا ہے۔ حضرت عثمان کو ذو الہجرتین کہتے ہیں، 2 ہجرتیں کی ہیں، ایک حبشے کی ہجرت فرمائی اور پھر مدینہ پاک کی ہجرت فرمائی۔ عجب انداز ہے، ساری زندگی عجیب طریقے سے گزاری ہے۔ کسی نے مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے قرآن کی 1 آیت سیکھی، کسی نے 2 آیتیں سیکھی، کسی نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سیکھا، کسی نے کلمہ سیکھا، کسی نے سبحانک اللہ سیکھا، کسی نے 1 مسئلہ یاد کیا، کسی نے 2 مسئلے یاد کیے۔ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قسم کھا کے فرماتے ہیں الف لام میم سے لے کر والناس تک تمام کا تمام سارا قرآن کریم میں نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یاد کیا۔ اندازہ لگاؤ، جس کا استاد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، شاگرد کا کیا کہنا؟ اور قرآن کریم کا اتنا شادائی، اتنا دیوانہ، اتنا پروانہ تھا، اس قدر عشق تھا قرآن کریم سے، 1 رات میں 1 رکعت میں پورا قرآن کریم ختم فرمایا کرتے تھے۔ 1 رات میں 1 رکعت میں پورا قرآن کریم، پورا کلام پاک اللہ پاک کا ختم کر لیا کرتے تھے 1 رکعت میں۔ اور ہر وقت یہ دعا مانگا کرتے تھے الہی میری زبان ہو، تیرا قرآن ہو، تلاوت ہو رہی ہو، اس حال میں میری موت آئے۔ کبھی ہم نے بھی دعا مانگی اور سینکڑوں دعائیں مانگیں گے، سہولت کی، آسانی کی، فراوانی کی، رزق میں برکت کی، کاروبار میں برکت کی، قرضہ اتارنے کی، اولاد کی ہدایت کی، بڑی دعائیں مانگیں گے، لیکن یہ دعا کون مانگے کہ مولا جب میں تیری طرف آؤں تو تیرا نام ہو، میری زبان ہو۔ اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے، ارشاد ہے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، فرمایا جس حال میں کوئی مرے گا قیامت کے دن اسی حالت میں اٹھے گا۔ جو گالی دیتا ہوا مرے گا وہ گالیاں دیتا ہوا اٹھے گا، جو کنجریوں کے گیت گاتے ہوئے مرے گا وہ اپنی قبر سے گیت گاتا ہوا اٹھے گا۔ آج یہ کہانی اور قصے معلوم ہوتے ہیں، تمہیں ایک وقت آئے گا جب حقیقت آنکھوں سے دیکھو گے۔ یہ افسانے نہیں ہیں، یہ کہانیاں نہیں ہیں، یہ ارشاد فرمایا جناب عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا او لوگوں مجھے پروردگار مالک کی کائنات کی قسم ہے، مجھے اپنے پروردگار کی قسم ہے، جب سے میں نے کلمہ پڑھا آخری وقت تک، معاشرے کے وقت تک، گراؤں کے وقت تک، بلوائیوں کے شہید کرنے کے وقت تک، فرمایا کوئی جمعہ ایسا نہیں، کوئی میری زندگی کا جمعہ ایسا نہیں جس جمعے کو میں نے اللہ کے نام پہ
ایک غلام خرید کے آزاد نہ کیا ہو۔ اللہ اللہ اللہ۔ ہر جمعے کو اللہ کے نام پر ایک غلام خرید کے آزاد فرمایا کرتے تھے، اور فرماتے ہیں کہ اگر کسی جمعے کو غلام نہ ملا تو اگلے جمعے کو 2 خرید کے میں اللہ کے نام پر 2 غلام آزاد کیا کرتا تھا۔ ایک ہمارا ماحول ہے، آپ ذرا توجہ فرمائیں۔ جمعے کے دن فلموں میں رش ہے، جمعے کے دن سینما کے ٹکٹ کا رش ہے، جمعے کے دن VCR بہت زیادہ چلتے ہیں، جمعے کے دن ٹیلی ویژن پہ بڑا رش ہوتا ہے، جمعے کے دن بدماشی ہے، جوا ہے، بے حیائی، زیادہ سے زیادہ بے حیائی جمعے کے دن ہوتی ہے۔ حالانکہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعے کا دن قیامت کی نشانی ہے۔ قیامت کا دن جس دن قائم ہوگا جمعہ ہی ہوگا۔ آج جمعہ تفریح کا دن ہے، آج جمعہ جوے کا دن ہے، آج جمعہ شراب پینے کا دن ہے، آج جمعہ کھیل تماشا بے حیائی بدماشی کا دن لوگوں نے بنا لیا۔ حالانکہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی آتی ہے جو مانگو وہی ملتا ہے، جس حال میں کچھ کوئی مشغول ہوگا وہی اس کی زندگی کا مستقل ذریعہ بن جائے گا۔ کون سمجھائے تمہیں؟ کس کے اندر طاقت اور جرت ہے کہ قوم کے دھارا پھیر سکے اور قوم کے رخ کو پھیر سکے؟ کون پھیر سکتا ہے؟ اس لیے قرآن کریم نے بار بار للکارا اور فرمایا افلم یہد لہم کما اہلکنا قبلہم من القرون، کرنے والوں، بدماشی کرنے والوں، بغیرت کمینوں، باداؤ، جب میرا قہر جوش میں آئے گا پھر 1-2 کو نہیں، پھر بستی کی بستی، ملک کے ملک اجاڑ کے رکھ دوں گا۔ افلم یہد لہم کما اہلکنا قبلہم من القرون، میں نے قرن کے قرن اجاڑ دیے، میں نے روئے زمین کے مالک اجاڑ دیے، میں نے ملکوں کے بادشاہ اجاڑ دیے، میں نے وزیر اعظم اجاڑ دیے، میں نے گورنروں سے بھیک کے ٹکڑے منگوا دیے۔ میں وہ خدا ہوں وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ سارا نظام میرے ہاتھ میں ہے۔ تبارک الذی بیدہ الملک، برکتیں میرے پاس ہے، رحمتیں میرے پاس ہے، خیر میرے پاس ہے، بھلائی میرے پاس ہے، سلامتی کے خزانے میرے پاس ہے، امن کے خزانے میرے پاس ہے۔ وَهُوَ عَلَى بِيَدِهِ الْمُلْكُ، ملک میں راج میرا۔ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ ذرے ذرے پہ قبضہ میرا، پتے پتے پہ قبضہ میرا، پہاڑ کی ایک ایک کنکر پہ قبضہ میرا، سمندر کے قطرے قطرے پہ قبضہ میرا۔ تو ہوتا کون آکڑ کرنے والا؟ غور نہیں کرتے، سوچتے نہیں ہیں کہ کلام الہیہ ہمیں کیا بتانا چاہتا ہے۔ جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اور لوگوں، میں نے ساری زندگی گزار دی، اسلام کے بعد جس دن سے میں نے کلمہ پڑھا آخری دم تک کوئی جمعہ ایسا نہیں، کوئی جمعہ ایسا نہیں گزرا اللہ کے نام پر میں نے ایک غلام خرید کے آزاد نہ کیا ہو۔ پہلے لوگ بھی جمعے کے دن درود پاک کی کثرت کرتے تھے، خیرات کیا کرتے تھے کہ 8 دن کا کفارہ ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائے۔ آج کے دن قیامت آئے گی، نہ جانے میرا کیا حال بنے گا، کن لوگوں میں میرا شمار ہوگا۔ بڑی نرالی شان ہے عثمان کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور ایک بات تو ایسی ہے عثمان کے پاس، اگر آپ توجہ کریں تو مزہ آئے گا اور ساری زندگی میں کام آئے گا۔ یہ چیزیں نہیں بتاتے آپ کو خطیب لوگ۔ ایک
ایک بات عثمان کے پلے ایسی ہے سارے صحابہ سے نرالی، تمام صحابہ کرام سے نرالی، اور ممتاز ہے عثمان اس معاملے میں، منفرد ہے عثمان کی ذات اقدس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایسا ادب کیا ہے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ اس زمین پہ آسمان کے نیچے ایسا ادب کرنے والا اور کوئی آیا ہی نہیں۔ جتنا ادب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا، اتنا ادب اور کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ ذرا توجہ کرنا، نیند نہ کرنا۔ قسم کھا کے فرمائی یہ بات بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور یوں فرمایا، جو میں نے اپنا سجا ہاتھ، دایاں ہاتھ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت والے ہاتھ پہ رکھ کے کلمہ پڑھا تھا، جب میں نے حضور سے بیعت کی تھی، میں حضور کا مرید بنا تھا، حضور کو میں نے اپنا پیر و مرشد بنایا تھا، اپنا نبی مانا تھا، خدا کی توحید کا اقرار کیا تھا، اس دن سے لے کر فرماتے ہیں آج تک میں نے اپنا یہ سجا ہاتھ کبھی بھی اپنے استنجے کی جگہ نہیں لگنے دیا۔ کون ایسا ادب کر کے دکھائے گا؟ کون اتنی عظمت کرے گا؟ کون اتنا اکرام کرے گا؟ کون اتنا احترام کرے گا؟ آج ہمارے یہاں تو معمولی سی بات ہو جائے، حالانکہ سسر کا درجہ باپ کے برابر ہے، فوراً کہنا شروع کر دیتے ہیں بڑا بے ایمان ہے، فلان ہے، دماغ ہے۔ جبھی سکون سے بس رہے ہو نا، جبھی تو چین سے گزر رہی ہے۔ تم نے بڑوں کا ادب کرنا چھوڑ دیا، خدا نے اپنی کرم کی چادر اتار لی، مارے مارے پھر رہے سارے لوگ۔ باپ کا ادب نہیں، ماں سے حیا نہیں، ساس سسر سے غیرت نہیں کھاتے، لوگ مقابلہ کرتے ہیں، بکواس کرتے ہیں۔ اللہ صاحب غیرت والا جوان فرماتے ہیں میں نے تو نبی کا ادب تو کرنا تھا، قرآن کا ادب تو کرنا تھا، اللہ پاک جل شانو کا ادب تو کرنا تھا، مدینے کا ادب بھی کرنا تھا، حضور کی روضہ اقدس کا ادب بھی کرنا تھا، میں نے تو اس ہاتھ کا بھی ادب کیا جو میں نے حضور کے ہاتھ پہ رکھا تھا۔ اللہ اللہ اکبر اللہ۔ یوں ہی تو نہیں، اللہ پاک نے فرما دیا، فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ۔ اللہ پاک نے فرما دیا لوگو اس طرح ایمان لاؤ جیسے عثمان لائے، اس طرح ایمان لاؤ جیسے فاروق اعظم لائے، اس طرح ایمان لاؤ جیسے صدیق اکبر لائے، فقد اہتدوا ہدایت پا جاؤ گے۔ اور اگر تم نے ان کی راہ چھوڑ دی، ان کو چھوڑ کے چلے، وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، پھر تم بدبختی میں جا پڑو گے، پھر تم تباہی میں جا پڑو گے، پھر تم بربادی میں جا پڑو گے اگر تم نے میرے عثمان والا راستہ چھوڑ دیا۔ تو بڑی خوبیاں ہیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں، بڑی صفتیں اللہ پاک جل شانہ نے رکھی ہیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں، نرالی شان ہے۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دربار لگا ہوا ہے، مجلس ہے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ وہ کتنے مقدروں والے جوان تھے جو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھتے تھے، وہ کتنے خوش بخت اور خوش نصیبے والے لوگ تھے جو اپنے آقا کے سامنے بیٹھتے تھے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے 3 چیزوں سے بڑی محبت ہے، 3 چیزیں بڑی پیاری لگتی ہیں، 3 چیزیں دنیا میں بڑی مرغوب ہیں مجھے۔ فرمایا ایک، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ سرکار کی پسندیدہ بات سنو، فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، جو نماز پڑھتا ہے وہ میری آنکھوں کو ٹھنڈا کرتا ہے، جو نماز نہیں پڑھتا کیا مطلب، وہ مجھے رنج دیتا ہے۔ اور جامع ترمذی میں ایک حدیث موجود ہے، ارشاد ہے حضور کریم سب کہہ دو صلی اللہ
अलैहि वसल्लम का, फरमाया कि हर पीर के दिन, हर जुमेरात के दिन हर उम्मती का नाम आमाल मेरे सामने पेश किया जाता है। हर उम्मती का अमाल नामा सरकार के सामने कर दिया जाता है। तेरे फला उम्मती का ये अमल है। जरा मस्जिद में बैठे हो, किबले की तरफ मुंह किए बैठे हो, लोगों सोचो तो सही, हमारे अमाल नामे देखकर आका को कितना रंज होता होगा। हमारे किरदार देखकर, हमारी रूसियाई को देखकर आका को कितना रंज पहुंचता होगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अरे हमने हुजूर की ज़ात अक़दस को रंज पहुंचाया, परेशानी पहुंचाई, तकलीफ पहुंचाई। परवाह नहीं करते नमाजों की, नौजवान भी, बूढ़े भी, हज करके भी नमाज पढ़ते लोग। और अब तो वैसे भी दाना बीना लोग हैं। आज से कोई 25 साल पहले, नाम नहीं लेता, हमारे इसी इलाके में ही एक आदमी हज करके आया, बेचारा फौत हो गया, नाम इसलिए नहीं लेता, बात सुना दूं। उस जमाने में लोगों को बड़ी रगबत हुआ करती थी, कोई कोई हाजी होता था। अब मैं उसको जब मिलने गया तो दोपहर को गया था, तो मदीने की, मक्के की, अल्लाह सबको ज़ियारत नसीब फरमाए, बातें होती रही। मैं उठकर जोहर की नमाज पढ़ के फिर आ बैठा और हाजी वहां का वहीं बैठा। मैंने समझा लोगों का रश आने जाने वालों का यहीं पढ़ ली होगी। फिर बातें चल पड़ी मिना की, अरफात की, मुज़दलिफा की। मैं फिर असर की नमाज पढ़ने चला गया और असर की नमाज पढ़ के आया तो हाजी फिर वहीं बैठा। मैंने उसके एक रिश्तेदार से पूछा, गालिबन भाई था, मैंने हाजी साहब ने नमाज पढ़ी? कहने लगे नहीं, थके हुए हैं ना, जरा नहा धो के तसल्ली से पढ़ेंगे। अब मैंने कहा आया हुआ तो परसों चौथ का है कि जी सफर बड़ा था, कुछ आने जाने वालों का बड़ा रश है। मैंने कहा अच्छा। फिर आप जानते हो हम मौलवी लोग हैं, चुप नहीं रह सकते। मैं तो बातों बातों में उस हाजी को कह बैठा, मैंने कहा तू हाजी तो करी आया, लेकिन चौथा दिन है, नमाज नहीं पढ़ता, तुझे नमाज पढ़नी चाहिए। तो मुझे कहने लगा कि जी आप ही लोगों से सुना है कि बैतुल्लाह में 1 रकात पढ़ो तो 1 लाख का सवाब मिलता है, और मस्जिद नबवी में 1 रकात पढ़ो तो 50,000 का मिलता है। मैं 4 महीने वहां पढ़ के आया हूं, हिसाब लगा लो। आखिर कब तक नहीं पढ़ूंगा, हिसाब तो लगाओ। वैसे भी मेरे सर हो गया मौलवी साहब, मैंने तो वहां पढ़ी जाए कि नमाज का लाखों का सवाब मिले, और 4 महीने पढ़ के आया हूं। बजाय शर्मिंदा होने के कि मेरी नमाज जाया हो रही है, और उल्टा हिसाब निकाल दिया। और अब तो उससे भी ज्यादा हद हो गई है, लोग कहीं वहीं नहीं पढ़ते, कई लोग वहीं नमाज नहीं पढ़ते, और बकवास ये करते हैं कि हर में काबे के इमाम के पीछे, मस्जिद नबवी के इमाम के पीछे हमारी नमाज नहीं होती। ये भी मसला आ गया, मैं आपको समझा दूं। आप लोग सियाने हैं, समझदार हैं, होशियार हैं, लिखे पढ़े भी हैं। देवबंदियों की अकीदे वाली मस्जिद में बिदअत करने वाला इमाम नहीं रह सकता। एक बात समझाने के लिए कह रहा हूं, सही उल अकीदा देवबंदी जिन्हें कहते हैं, उनकी मस्जिद में बिदती किस्म का इमाम इमामत नहीं कर सकता, लोग रखते ही नहीं। और देवबंदी अकीदा रखने वाला उनकी मस्जिद में इमामत नहीं कर सकता, वो रखते ही नहीं। या फिर मुतवल्ली चौधरी नंबरदार हाजी की इजाजत के बगैर कोई इमाम नहीं रह सकता, इंतजामिया कमेटी की इजाजत के बगैर कोई नहीं रह सकता, मुतवल्ली की इजाजत के बगैर कोई नहीं रह सकता, हाजी और नंबरदार की इजाजत के बगैर कोई नहीं रह सकता। तो तुम तो इतने सियाने कि अपने अकीदे के खिलाफ जो हो उसे नहीं रखते। अल्लाह पाक को इतना भी पता नहीं कि मेरे बैतुल्लाह में जो खड़ा होकर नमाज पढ़ा रहा है यह आदमी कैसा, खुदा को तुम जितना इख्तियार भी नहीं है। तुम अपनी मर्जी के खिलाफ इमाम को अगला वक्त नहीं आने देते, और खुदा नऊज़ बिल्लाह इतना कमला कि वो रखे ही खड़ा है। तुम अपनी पसंद का अगर इमाम रखते हो, खुदा अपनी पसंद का वहां इमाम रखता है।
और अगला मसला सुनो, मस्जिद नबवी अल्लाह सबको ज़ियारत नसीब फरमाए। मेरा अकीदा और ईमान है, मैं कोई बनावट वाली बात नहीं करता, ना मुझे मसले में लालच है, ना मैं किसी से डरता हूं। मस्जिद नबवी जो है, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे मदीने में काना दज्जाल दाखिल नहीं हो सकेगा, मेरे मदीने में दज्जाल दाखिल नहीं हो सकेगा, ताऊन जैसी बीमारी दाखिल नहीं हो सकेगी। तो क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंशा और इजाजत के बगैर वहां कोई इमाम रह सकता है? चलो अगर हुजूर अपने मज़ार मुबारक से उठकर मारने नहीं आएंगे तो अल्लाह पाक से हमारा अकीदा है, आज भी अल्लाह अपने महबूब को अपने खजाने से दे रहा है, आज भी वो ले रहे हैं, वो अपना करम दे रहा है, वो अल्लाह अपने मौला की बख्शिशों से अब भी झोलियां भर रहे हैं, अब भी अपनी अल्लाह की रहमत से माला माल हो रहे हैं। तो क्या अल्लाह पाक को क्या करके वो हटा नहीं सकते? पता चला मस्जिद नबवी का जो इमाम है वो हुजूर का पसंद है, हुजूर का पसंद है तो खुदा का पसंद है, और बैतुल्लाह का जो इमाम है वो खुदा का पसंद है, वो खुदा का घर है, वो खुदावंद करीम का घर है, वहां उसकी इजाजत के बगैर कोई एक सेकंड नहीं रह सकता। और मसला समझो, बैतुल्लाह जो है खाने काबा, उसमें आदमी चाकू लेकर दाखिल नहीं हो सकता, हथियार लेकर के शरन जायज नहीं दाखिल होना, तो दूसरे अकीदे वाला वहां इमामत कैसे कर सकता है? अल्लाह की इजाजत के बगैर नहीं हो सकता। तो ये बिल्कुल धोखा है कि काबे के इमाम के पीछे और मस्जिद नबवी के इमाम के पीछे नमाज नहीं होती। अगर उनके पीछे नमाज नहीं होती तो फिर फरिश्तों के पीछे होगी, फिर किसी के पीछे भी नहीं होती। और खुदा के घर में जो खड़े हैं, जहां लाखों नमाजों का सवाब मिलता है, वहां नमाज नहीं होती। ये निरी बनावट है इन लोगों की, और फिर वहां पकड़े जाते हैं, और जो वहां सजा मिलती है यहां आकर बताते नहीं, यहां आकर बताते नहीं जो सजा मिलती है। अर्ज करने का मकसद ये, बात यूं चल निकली कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की जमात ने इतना अदब किया, इतनी अजमत की, इस कदर एहतराम किया, इस कदर इकराम किया अल्लाह जल्ले शानहू का भी, बैतुल्लाह का भी, मदीने पाक का भी, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस तभी तो इनको नसीब हुई, तभी तो हुजूर की मजलिस में बैठे, और जभी तो इनको हजारों नहीं लाखों मर्तबा हुजूर का दीदार मिला। तो आपने इरशाद फरमाया कि मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है। तीन चीजें मुझे प्यारी है पूरी दुनिया में, तीन चीजें पसंदीदा है मेरी। सबसे पहली फरमाया नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, कुर्रतु आईनी फी सलात औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया जिस उम्मती का ये दिल करे कि मैं नबी की आंख ठंडी हो, उसे चाहिए कि नमाज पाबंदी से पढ़े। दूसरा फरमाया वफादार औरत मुझे बड़ी पसंद है। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वफादार औरत, हाय हाय हमारी माओं से ज्यादा वफादार कौन होंगी। जनाब आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, काली कमली वाले के घर में 3 महीने चूल्हे में आग नहीं जलती थी। दूसरों के वास्ते है सीमो जरो गोहर, और अपना ये हाल है कि चूल्हा है बुझा हुआ। जनाब आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, हमें 24 घंटे में एक पानी का प्याला और एक खजूर का दाना मिला करता था। कभी अपनी माहों की खुराक तो देखो, खर्चा तो देखो। और अगली बात सुनो तो हैरान हो जाओ। जनाब आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, उस प्याले और खजूर की कदर भी तब हुई जब वो भी न मिली। पैसों को बर्बाद करने वालों, बेकदरी करने वालों, जरा सोचो तो सही कि क्या घर है मोहम्मद अरबी सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का।
इसी घर से खैर और बरकत मिली साहबा किराम को। लेकिन दुनिया ना थी, बिल्डिंग ना थी, कोठी ना थी, बंगला ना था, चहल पहल ना थी। अच्छा एक बात और आज याद करके ले जाओ, ये तो मजबूरी हुई ना, ये तो एक मजबूरी हुई, परेशानी हुई, मोहताजी हुई कि पानी का एक प्याला और एक खजूर का दाना मिलता था। और अगली बात सुनो तो हैरान हो जाओ, मजबूरी और चीज है, इख्तियार से करना और चीज है। जनाब फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु की हुकूमत है। ऐशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा का साल का खर्चा 12,000 रुपया बोरी में भरकर हजरत उमर ने हजरत ऐशा के घर पहुंचा दिया। लो तुम्हारा ये साल का खर्चा आ गया। साल का खर्चा हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जनाब ऐशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास भेजा। इतना बड़ा बोरा भरकर आया। अल्लाह गनी, बजाय खुश होने के, बजाय मचलने के, बजाय फख्र करने के, अपनी खादमा से फरमाने लगी, हजरत आयशा खादमा से फरमाने लगी, मैंने तो अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेट पे पत्थर देखे, मैंने तो काली कमली वाले को फाके करते देखा। खादमा से फरमाने लगी, इस बोरी के मेरे दरमियान में कपड़ा लटका दे, मेरी आंख देखना गवारा नहीं करती, मेरी आंख देखना भी गवारा नहीं करती। उसने कपड़ा लटका दिया। इसके बाद खादमा से फरमाने लगी, मदीने में ऐलान कराओ, जिसको खैरात चाहिए वो आयशा के दरवाजे से आके ले जाए रजी अल्लाह ताला अन्हा। सारे मदीने में ऐलान हो गया, खैरात लेने वाले आ जाओ। एक और बात थी उस वक्त में, जरूरतमंद जाता था, ये नहीं कि टेबक में हजारों रुपया पड़ा हुआ फिर भी मांग के खाना है, जेब में हजारों रुपया फिर भी मांगना है, पल्ले से नहीं खाना। कि जितने भीख मांगे है ना, भीख मांगने वाले 1 करोड़ रुपया दे दो, इंशाअल्लाह शाम को फिर भी मांगेगा, उसके मुकद्दर में भीख मांगना है। उसे फरमाने लगी कुछ नहीं है, वो खादिमा कहने लगी कुछ नहीं है। अब वो खादिमा कहने लगी कि अगर 1 टके का गोश्त मंगवा लेती तो तुम भी अपना रोजा खोल लेती, गोश्त से मैं भी खा लेती। क्या जवाब दिया अम्मा ऐशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ने? फरमाने लगी, अब ताना देने से क्या फायदा, तूने उस वक्त याद क्यों नहीं दिलाया? इसलिए मैंने ये वाकया सुना दिया कि पहली बात सुनकर के तो आप लोगों के दिल में भी ये बात आई है ना कि जी मजबूरी है, चोरी तो वो करने से रही बेचारी, परेशानी जो हुई, गुर्बत जो हुई, तंगी जो हुई, चलो पानी का प्याले पे गुजर किया। और नहीं, ये हजरात इख्तियारी भी फाका करते थे। अब 12,000 आया और इफ्तार करने के लिए छुछुआ रहे, खजूर भी नहीं। और हम तो खुदा जाने कब कब तक का इंतजाम सोचते हैं, पोते पोतियों तक का इंतजाम जब तक ना कर लें और औलाद दर औलाद तक का इंतजाम ना कर दें, उस वक्त तक हमारी तसल्ली तो होती नहीं। इसी को मजजूब ने बड़े अजीब तरीके से समझाया, कहता है कि आने वाली किससे टाली जाएगी, आने वाली किससे टाली जाएगी, और जान ठहरी जाने वाली जाएगी, रूह रग रग से निकाली जाएगी, तुझ पे एक दिन खाक डाली जाएगी। तेरे रिश्तेदार अजीज अकरबा धड़ाधड़ मिट्टी फेंक के ऐसे आएंगे गोया तुझे पहचानते भी नहीं। बड़ी बड़ी अजीब बातें कही मजजूब अली रहमत ने, अल्लाह की रहमत नादिल हो उसकी कब्र मुबारक पे, आमीन का। कहता है सब की सब है राह रवे कुए फना, सब चल रहे हैं फना की तरफ। अब ये जो हम लोग बैठे हैं ना, खुश हो रहे हैं, मेरी 50 साल उम्र हो गई, मेरी 60 साल उम्र हो गई, मेरी 40 साल उम्र हो गई, मेरी 30 साल कम उम्र हो गई, और असल बात हमारे दिमाग में आती नहीं, यानी कब्र में जाने के 20 साल कम हो गए, कब्र में जाने के 50 साल कम हो गए, और कब्र के मौत के मैं करीब हो गया और करीब हो गया। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अभी आपने कारी हनीफ साहब का बहुत ही प्यारा बयान सुना। दोस्तों, बयान आपको कैसा लगा दोस्तों हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। दोस्तों, हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना।
कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।